इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया के दोस्तों को नकी चांद का सलाम और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों, पाकिस्तान के मुख्तलिफ ब्रांड डिस्ट्रीब्यूटर और डायरेक्ट काम करते रहे हैं और कर रहे हैं। उनके डिस्ट्रीब्यूटर्स और कंपनी डीलर्स को ऑब्लाइज करने के लिए हर साल गैर मुल्की दौरा अपनी तरफ से भी कराते हैं और कुछ डील के नतीजे में भी गैर मुल्क सफ़र करते हैं। इन दिनों क्योंकि कोरोना की पाबंदियों के बाइस अरसा तकरीबन 2 साल में इसमें काफ़ी कमी वाक़या हो चुकी है, जिसके बाइस बहुत सारे मामला धर्म भरम होके रह गए। जो गैर मुल्की दौरे हर साल होते थे और तकरीबन मुख्तलिफ़ कंपनियों के मुख्तलिफ़ औकात के हिसाब से हर 2 महीने 3 महीने में किसी न किसी कंपनी का नंबर आ जाता था, ख़ां वो डील के नतीजे में होता था या एनुअल जो साल के आखिर में होते हैं उनके नतीजे में होता था। तो वो डील 2 महीने 3 महीने बाद आती थी और वो इसके अंदर जो है ऐलान किया जाता था और वो सफ़र करते थे डीलर। इन दिनों फिर बाहर आई हुई है, अल्हम्दुलिल्लाह हालात बेहतरी होने की तरफ जा रहे हैं, जिसके बाइस गैर मुल्की दौरे ऑन हो गए हैं। और इन दौरों में कुछ तो मैंने आपको ऐलान कर दिया है कि कौन कहाँ ले जा रहा है। अब आपको एक बड़ी ख़बर दे रहा हूँ जो पाकिस्तान में इससे कबल कोई डिस्ट्रीब्यूटर मोबाइल इंडस्ट्री का जिस जगह लेके नहीं गया, वहाँ पर एक इदारा एक डिस्ट्रीब्यूटर लेकर जा रहा है और वो भी बड़ी तादाद में। उस इदारे का नाम है सीकोटेल। सीकोटेल थोड़े अरसे में अपना पाकिस्तान में मकाम बना चुका है और ये कई ब्रांड के डिस्ट्रीब्यूटर की हैसियत से, जिनमें इन्फिनिक्स है, आईटेल है और दीगर भी कुछ कारोबारी इदारों के साथ राब्तों के जो है वो जारी है इनका। और मज़ीद कई, जिसमें नोकिया है, जिसमें जो है वो अब जो है तो अल्काटेल के आज तक यही डिस्ट्रीब्यूटर, लेकिन बहरहाल कई इदारों की डिस्ट्रीब्यूशन उनके पास है। ये इदारा लेके जा रहा है यूके यानी बरतानिया अपने सेलेक्टेड डीलर्स को लेके जा रहा है और इसके सीईओ उस्मान सुल्तान ने इसका इत्तला के मुताबिक किसी वक्त भी ऐलान करने जा रहे हैं। लेकिन वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स हमेशा कोशिश ये करता है कि वो ख़बर जो लोगों के इल्म में कम है उससे आपको आशना करें। तो आपको ये इत्तला देते हुए बड़ी खुशी मुझे महसूस हो रही है कि हमारे डीलर्स जो है अब बड़ी जगहों, बड़ी दुनिया के जो टॉप ममालिक हैं, जिसमें बरतानिया है, अमेरिका है और दीगर कई बड़े मुल्क, यूरोप है, इनके दौरे की तैयारी करने जा रहे हैं और इब्तिदा उसकी सफ़र की ऐलानात पर आ चुकी है। तो सीकोटेल जो है अपने सेलेक्टेड डीलर्स को, पाकिस्तान भर के जो सेलेक्टेड डीलर हैं इनके साथ काम करते हैं, उस जो सीकोटेल के साथ ये यूरोप के दौरे के लिए ले जाना चाहते थे, लेकिन उस दौरे को अपग्रेड कर दिया गया है और अब वो दौरा यूके यानी बरतानिया का कराया जाएगा। बरतानिया में जो वीज़े का वसूल है, ये आपको भी इल्म है, मुझे भी इल्म है कि दुनिया के कई ममालिक से उसके वीज़े बहुत कीमती हैं। इसके बावजूद कि पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद वहाँ आबाद है, लेकिन उनका एक अपना सिस्टम है जिसके तहत वो वीज़ा इशू करते हैं। और बरतानिया का वीज़ा जो है वो आप भी समझते हैं, हमको भी इसका इल्म है छोटा मोटा, कि इसके लिए जो ऐलान करता है उसके अखराजात भी बहुत ज़्यादा आते हैं। अब देखना ये है कि इसमें पोजीशन क्या होती है। हमारी इत्तला के मुताबिक ये 1 हफ़्ते का दौरा होगा तकरीबन। अगर बरतानिया का दौरा के वीज़े लगे तो 1 हफ़्ते के लिए ये वीज़ा दिन वहाँ गुजारेंगे सीकोटेल। और सीकोटेल अपने डीलर्स के साथ इसकी मनसूबाबंदी शुरू कर चुकी है और हमारी इत्तला ये भी है कि इसका ऐलान, इसके लिए डॉक्यूमेंट फरवरी के 3 या 4 हफ्ते में, इसी महीने फरवरी के महीने में ही तलब कर लिए जाएंगे। तो ये एक बहुत बड़ी यानी ऐलान है
سیکوٹیل کا جو ہونے جا رہا ہے، ہم نے آپ کو یہ بریکنگ نیوز دے دی ہے کہ سیکوٹیل اپنے ٹاپ ڈیلرز کو برطانیہ کے دورے کے لیے تیار ہے، دورہ کرانے کے لیے تیار ہے، اور ڈیلرز اب کون جاتا ہے اس کے اندر کون نہیں، اس کے لیے خصوصی جو سیکوٹیل کے سی او عثمان سلطان ہیں، ڈائریکٹر ایاز مصباح ہے، اور ان کی ٹیم تیاری کر رہی ہے، ناموں کو فائنل کر رہی ہے، اور کسی وقت بھی وہ اس کے لیے ویزے کے حصول کے کاغذات طلب کر لیں گے۔ تو ویل ڈن سیکوٹیل ڈیلرز، اور آپ کا فائدہ جس میں ہو وائس آف الیکٹرانکس آپ کے ساتھ ہے۔ اسی کے ساتھ ایک بڑی خبر یہ بھی ہے کہ یونائٹڈ موبائل اپنے ٹاپ ڈیلرز کو، پاکستان کے جو ٹاپ ڈیلرز ہیں، بغیر ڈیل بغیر کسی اس کے، یہ پاکستان بھر کے جو ٹاپ ڈیلرز ہیں ان کو دورہ یورپ کے لیے روانہ کر رہا ہے، اور اس دورے میں جو کہ متوقع ہے عید کے فوراً بعد، عید الفطر کے بعد، اور اس کے لیے کاغذات امید کی جا رہی ہے مارچ کے آخری ہفتے میں لے لیے جائیں گے۔ امید یہ ہے کہ یہ مئی کے وسط میں یہ دورہ کرایا جائے گا، جس میں یورپ کے کم از کم 4 ممالک، جن میں جرمنی ہے، لگزمبرگ ہے، اسپین اور اٹلی شامل ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ اس میں فرانس کو بھی، یعنی پیرس کو بھی ڈال دیا جائے۔ یہ دورہ بھی تقریباً 6 دن کے قریب ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان 4 ممالک کی سیر کرانے کے لیے یونائٹڈ موبائل جو تیاری کر رہا ہے اس کی اعلان کب کیا جائے گا، لیکن وائس آف الیکٹرانکس کیونکہ کوشش کرتا ہے کہ وہ خبر آپ تک پہنچائے جو بریکنگ نیوز کے طور پہ، یعنی جس کا علم لوگوں کو نہیں ہے، وہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ یونائٹڈ موبائل دورہ یورپ کرانے کے لیے تیار ہے، اور 4 ممالک کی سیر کرائے گا اپنے سلیکٹڈ ڈیلرز کو پاکستان بھر کے۔ تو اس کے لیے تیاریاں شروع کر دیجئے آپ، یونائٹڈ موبائل کے چاہنے والے جو ہیں۔ اور یونائٹڈ موبائل نے، یہ میں اس کا بتاتا چلوں، یہ یونائٹڈ موبائل نے جو الحمدللہ ترقی 2021 کی ٹاپ جو ڈسٹریبیوٹر شمار کیا جاتا ہے اس ناچیز کی رائے میں، اس کی وجہ ہے اس نے بڑی تیزی سے ترقی کی 2021 میں۔ تو اس کی خوشی میں ان کے چیئرمین اشرف مچھیارا، ان کے سی ای او فیصل موتی اور ڈائریکٹر حمزہ رشید کی ہدایت پہ یہ دورہ کرایا جا رہا ہے، اور اس کے لیے ہائی آفیشل ٹیم جو ہے وہ تشکیل دے دی گئی ہے، جو ڈیلرز کو اس دورے کے لیے، دورہ یورپ کے لیے ان کا انتخاب کرے گی۔ تو یہ ایک بڑی خبر ہے آپ کے لیے۔ اسی کے ساتھ ایک اور خبر دیتا چلوں، وہ دورہ ترکی ہی کا ہے، لیکن اس کی خاص بات یہ ہے کہ یہ انتہائی کم قیمت میں آپ ایک دورے سے محظوظ ہو سکتے ہیں، اس سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ وہ ادارہ ہے ڈینی، جو ڈینی اپنے ایک ڈیل کا انہوں نے اعلان کر دیا ہے جو کومبو کے نام سے ہے، جس میں 2 ٹیبلٹ ہے، جس کی ڈیل 50 پیس، یعنی 100 پیس کی، صرف 100 پیس کی خریداری پر آپ ترکی کا دورہ کر سکتے ہیں، اور اس کے لیے وہ تیار ہے۔ اس کی تیاری کے لیے جو ڈینی کے رعوف بھائی ہیں، نعیم بھائی ہیں، اسی طرح حسن بھائی ہیں اور بلال بھائی، یہ تیاری کر رہے ہیں، اور کسی وقت بھی اس کا اعلان متوقع ہے۔ امید یہ کی جا رہی ہے کہ یہ مارچ کے آخری ہفتے یا مئی کے تیسرے ہفتے میں، یا مئی کے کسی بھی ہفتے میں اس دورے کا روانگی ہو جائے گی، اس دورے کے لیے روانگی ہو جائے گی۔ تو بہت ساری اس میں جو ہے وہ اس خصوصیات اس کی یہ ہے، ڈینی پاکستان کا معروف برانڈ ہے جو ٹیبلٹ کے سلسلے میں، اور اس کا ایک اپنا مقام ہے، اور پورے پاکستان میں اس کی سیل چل رہی ہے۔ تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، تو آپ دیکھیے ترکی جائیں،
یورپ جائیں یا برطانیہ جائیں، یہ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ سلیکشن متعلقہ حکام کے ساتھ ہے۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، فی امان اللہ۔